रऊफ क्लासरा ने अपने प्रोग्राम में इंकिशाफ करते हुए बताया कि आजम सवाती के कारनामे तो नवाज शरीफ और उनके साहिबजादों से भी आगे निकल गए हैं। एक देहाती शख्स उठा और उसने हिंद, सिंध और बाहर जहां जहां उस शख्स का दाव लगा उसने दाव लगाया। आजम सवाती के खिलाफ जब जेआईटी ने तहकीकात शुरू की तो उनको पहला झटका तो ये लगा कि उनको आजम सवाती नाम का बंदा ही कहीं नहीं मिला। आजम सवाती नामी शख्स कहीं पर वजूद ही नहीं रखता, क्योंकि मौसूफ का नाम आजम सवाती है ही नहीं। उस पर एफआईए ने एक टीम बनाई जो मासेरा पहुंची, जहां उनके हाई स्कूल का रिकॉर्ड निकाला गया तो मालूम हुआ कि मौसूफ का नाम बशीर अहमद है और उनकी तारीख पैदाइश 8 दिसंबर 1947 है। इनका नाम आजम सवाती बाद में मशहूर हुआ। बशीर अहमद अलमारूफ आजम सवाती के पास बहुत से मुल्कों के अकामे मौजूद हैं। इन साहब ने मासेरा के नाज़िम की हैसियत से अपने सियासी करियर का आगाज किया। आजम सवाती एक कारोबारी शख्स हैं। अमेरिका, दुबई, यूएई में उनकी 82 से ज़ायद जायदादें, जबकि पाकिस्तान में ये 22 जायदादों के मालिक हैं, जबकि पाकिस्तान से बाहर 15 कारोबार चलाते हैं। इनके नाम पर 5 बैंक अकाउंट्स हैं और इनमें 1 अरब 53 करोड़ डॉलर से जायद की रकम मौजूद है। दूसरी जानिब इनके डॉलर अकाउंट में 97 लाख डॉलर से ज्यादा की रकम मौजूद है। आजम सवाती की बीवी की बात की जाए तो आजम सवाती की अहलिया के नाम पर 7 बैंक अकाउंट्स और 1 लॉकर है। उन्होंने 2007 से अब तक सिर्फ 14 लाख टैक्स दिया है। आजम सवाती ने जो ये टैक्स दिया है वो सेनेट की तनख्वाह से है, जो कटता रहा। रऊफ क्लासरा का कहना था कि मौसूफ पर सिर्फ आर्टिकल 62 के तहत कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, बल्कि इन पर क्रिमिनल केसेस भी बनने चाहिए। इससे पहले कुछ और वाकयात भी सामने आए थे जो कि आजम सवाती से रिलेटेड थे। दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा था कि ये मामला सिर्फ और सिर्फ गाय का मामला नहीं था। ये मामला क्या था? रऊफ क्लासरा ने इससे पहले भी चंद एक ऐसी ही बातें बताई थीं। उस मामले की जानिब चलते हैं और उसके बाद जेआईटी की रिपोर्ट के मंदरजात की बात करेंगे कि जेआईटी की रिपोर्ट में क्या मंदरजात सामने आए। साबिक वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी आजम सवाती ने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। ताहम जेआईटी की रिपोर्ट भी मंजर आम पर आई है, जिसमें आजम सवाती को कसूरवार करार दिया गया है और सबकी तवक्कुआत के बरक्स मामला कुछ और ही निकला है। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए सीनियर सहाफी रऊफ क्लासरा का कहना था कि लड़ाई दरअसल गाय से शुरू नहीं हुई, बल्कि मामला कुछ और है कि जो जेआईटी ने अपनी तहकीकात के दौरान पता लगाया है। उन्होंने बताया कि मामला लड़की के रिश्ते से शुरू हुआ, यानी आजम सवाती के मुलाजिम जहांजेब ने बाजवड़ की इस फैमिली से लड़की का अपने बेटे के लिए रिश्ता मांगा, लेकिन उन्होंने रिश्ते से इनकार कर दिया, जिस पर जहांजेब को शदीद गुस्सा था कि हमारी बहुत ज्यादा बेइज्जती हुई है। इस हवाले से जहांजेब के दिल में गुस्सा था। ताहम एक दिन बाजवड़ वाली फैमिली की गाय सीडीए की जगह पर घास खा रही थी तो उसने इस गाय को पकड़ा और अपने डेरे पर ले जाकर बांध दिया। अब आगे से दूसरी फैमिली भी बाजवड़ की खानदान की थी। ये लोग गए और इन्होंने आजम सवाती के मुलाजमीन का बछड़ा खोला और उसे अपने घर लाकर बांध दिया। रऊफ क्लासरा ने कहा कि जिस फैमिली को मजलूम बनाकर पेश किया गया, दरअसल मजलूमियत वहां पर भी नहीं है। अब ये जो मामला चल रहा था, इस हवाले से आजम सवाती को भी कुछ मालूम नहीं था। वो तो हुकूमती उमूर में मसरूफ थे। उसके बाद जब लड़ाई हुई तो उनके मुलाजमीन ने बाजवड़ फैमिली को मारा तो उन्होंने भी आगे से आजम सवाती के मुलाजमीन को मारा। दोनों पार्टियां जख्मी हुई और ये दरअसल मुलाजमीन की लड़ाई थी। ताहम बेटे ने सारा मामला आजम सवाती को बताया। उसके बाद विफाकी वजीर ने सेक्रेटरी दाखिला, आईजी, डीआईजी ऑपरेशन और शहरियार अफरीदी को टेलीफोन किया और सबको हिला कर रख दिया और कहा कि फौरन पहुंच जाओ। अब उस टेलीफोन के बाद शहजाद टाउन के एसएचओ मौका पर पहुंचे तो उन्होंने वहां आकर कहा कि बताएं कि इसको गिरफ्तार करना है। आजम सवाती ने बेटे ने कहा कि सबको पकड़ लें, जितने भी लोग हैं। एसएचओ ने कहा कि इनकी फैमिली की खवातीन को भी एफआईआर में शामिल करना है। आजम सवाती के बेटे ने कहा कि इनके भी नाम डाल दें, जिसके बाद पुलिस ने खवातीन और बच्चों को भी गिरफ्तार कर लिया। नियाज अहमद की फैमिली की जिन 3 खवातीन को गिरफ्तार किया गया वो जख्मी हालत में थीं और उन्हें उसी हालत में थाने में 3 घंटे तक रखा गया, जबकि आजम सवाती के मुलाजमीन को पट्टी और मेडिकल करवाने के लिए अस्पताल ले जाया गया। ताहम 3 घंटे के बाद उन्हें पोली क्लिनिक लेकर गए और पट्टी वगैरह करवाई, जिसके बाद उन्हें जेल भिजवा दिया गया। रऊफ क्लासरा ने बताया कि इस सारे मामले के बाद भी आजम सवाती को तसल्ली नहीं हुई और उन्होंने वजीर मुमलिकत शहरियार आफरीदी को बताया कि आईजी बेकार आदमी है और तुम्हारी पुलिस ने ताउन नहीं किया।
شہریار آفریدی نے DIG آپریشنز کو ٹیلی فون کیا کہ میرے پاس منسٹر انکلیو میں آ جائیں اور یہ بھی کہا کہ میں سارا معاملہ موقع پر جا کر خود دیکھنا چاہتا ہوں۔ سینئر صحافی نے بتایا کہ اب یہ معاملہ بہت کم میڈیا میں آیا کہ شہریار آفریدی نے بھی خود اس جگہ کا دورہ کیا۔ جب وزیر مملکت وہاں گئے اور پوری کہانی سنی تو دنگ رہ گئے، جس پر انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ دھوکہ اور غلط بیانی کی گئی ہے۔ DIT نے اپنی تحقیقات میں یہ بتایا ہے کہ شہریار آفریدی نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جو باتیں مجھے اعظم سواتی نے ٹیلی فون پر بتائیں معاملہ اس کے بالکل برعکس تھا۔ مجھے بتایا گیا کہ دہشت گرد آ گئے اور انہوں نے حملہ کر دیا ہے، لیکن وہاں پر تو صرف ملازمین میں لڑائی ہوئی تھی۔ بات کرتے ہیں اس رپورٹ کے مندرجات کی کہ اس رپورٹ کے مندرجات کیا ہیں اور اختیارات کے تجاوز کا معاملہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر اعظم سواتی کے اختیارات سے تجاوز کا تعین کرنے کے لیے قائم JIT رپورٹ کے مندرجات جب سامنے آئے تو رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ JIT نے کام کا آغاز 7 نومبر کو کیا۔ عدالتی احکامات کے مطابق عرفان نعیم منگی کو کمیٹی کا سربراہ مقرر کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق JIT نے نیب کے پرانے ہیڈ کوارٹر کو اپنا دفتر بنایا۔ رپورٹ بتاتی ہے کہ نیب کے ساتھ FIA کے 3 اور FBR کے 2 افسران نے JIT کے ساتھ کام کیا۔ JIT نے مختلف اداروں سے ریکارڈ طلب کیا۔ رپورٹ کے مطابق نادرا، IG آفس، CDA، الیکشن کمیشن، FBR، پیمرا اور SECP سے ریکارڈ طلب کیا گیا۔ رپورٹ کہتی ہے کہ امیگریشن، PTA، اسٹیٹ بینک، بحریہ ٹاؤن، اسلام آباد، نیب پشاور، ER سولوشن اور کمشنر ایبٹ آباد سے بھی مدد طلب کی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ JIT کے ساتھ وزیر مملکت شہریار آفریدی، سابق IG اسلام آباد جان محمد جمالی، سیکریٹری اسٹیبلشمنٹ سے تعاون رہا۔ سیکریٹری داخلہ سید حیدر حسنین، SP رولر لیاقت نیازی کا بھی تعاون رہا۔ SHO شہزاد ٹاؤن، DIG آپریشنز، SSP آپریشن سمیت دیگر JIT کے ساتھ بھی منسلک رہے۔ رپورٹ کے مطابق FBR کے علاوہ تمام متعلقہ اداروں نے ریکارڈ فراہم کیا۔ FBR کے عدم تعاون کے بارے میں رجسٹرار کو آگاہ کیا۔ رجسٹرار کے احکامات کے بعد FBR نے تعاون کیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اعظم سواتی کی آرچرڈ اسکیم میں رہائش گاہ اہلیہ طاہرہ سواتی کے نام ہے۔ 24 اکتوبر کو اعظم سواتی نے اپنے پرائیویٹ سیکریٹری کے ذریعے نیاز محمد کے خلاف درخواست IG کو دی۔ دوسری درخواست 26 نومبر کو اعظم سواتی کے بیٹے عثمان سواتی نے تھانہ شہزاد ٹاؤن میں جمع کروائی۔ 26 نومبر کو تھانہ شہزاد ٹاؤن میں FIR درج کی اور نامزد لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ JIT کی رپورٹ کا 5واں والیوم اعظم سواتی کے امریکہ میں داخلے اور جائیداد سے متعلق ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 7 نومبر کو JIT نے کرائم سین کا دورہ کر کے متاثرہ فیملی سے ملاقات کی۔ رپورٹ کے مطابق اعظم سواتی کے گھر کے باہر باڑ اور سرکاری زمین پر تجاوز دیکھا۔ گھر کے باہر تجاوزات کو حال ہی میں ختم کیا گیا۔ رپورٹ بتاتی ہے کہ سارے معاملے میں متعلقہ لوگوں کو بلا کر بیان ریکارڈ کیے گئے۔ سواتی کے نوکروں محمد نواز کی فیملی اور پولیس اہلکاروں کے بیانات بھی قلم بند کیے گئے۔ اعظم سواتی نے بیان میں متاثرہ فیملی کے ساتھ واقعے سے متعلق IG کو بتایا۔ مختلف لاگوں کی مختلف رائے سامنے آئی۔ پولیس نے واقعہ فارم ہاؤس کے باہر قرار دیا۔ اصل مسئلہ گائے کے گھاس کا چرنا تھا۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ گائے جہاں گھاس چر رہی تھی وہ اصل میں CDA کی زمین تھی۔ اس زمین پر سواتی فیملی کا کوئی حق نہیں تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دوران تفتیش فارم ہاؤس کے اندر درختوں کے نقصان کے شواہد نہیں ملے۔ رپورٹ کے مطابق گائے کے چرنے سے متعلق سواتی فیملی کی شکایت کا کوئی جواز نہیں۔ سواتی فیملی کی گائے چرنے کی شکایت من گھڑت حقائق کے برعکس اور بے بنیاد ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ واقعے کے بعد اعظم سواتی نے IG کو فون کر کے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنے کی کوشش کی۔ اعظم سواتی کی شکایت کے بعد پولیس فوراً وقوع پر پہنچی۔ رپورٹ میں JIT نے بتایا ہے کہ اعظم سواتی نے گھر پر حملے کی غلط بیانی کی۔ اعظم سواتی نے اپنے رپورٹ کا اور اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہوئے متاثرہ فیملی کو گرفتار کروایا ہے۔ مزید یہ بھی انکشاف کیا گیا کہ گرفتار کروانے سے متعلق اعظم سواتی نے اپنی غلطی تسلیم کی ہے۔ اعظم سواتی کا بیٹا اور پولیس افسران اعظم سواتی سے مسلسل ہدایت لیتے رہے۔ رپورٹ کے مطابق شہریار آفریدی اور پولیس نے 27 اکتوبر کے لیکن غریب خاندان سے ملاقات نہیں کی تھی۔ اعظم سواتی کے بیٹے عثمان سواتی نے 30 اکتوبر کو مجسٹریٹ کے سامنے صلح نامہ پیش کیا جس کی بنیاد پر صلح کی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اعظم سواتی کی بیوی متاثرہ فیملی کے گھر بچوں کے کپڑے لے کر گئی اور اسکول داخلے کی پیشکش کی۔
आजम सवाती के अफगान मुलाजिम जार वली ने रकूम की पेशकश की जो ठुकरा दी गई। अफसोस का मकाम है कि सवाती फैमिली ने मुतासरा खानदान को पेशकश सुप्रीम कोर्ट के नोटिस के बाद की।